बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक होता है हदीस कुदसी और एक है हदीस नबवी और एक है कुरान करीम। यहाँ पर हम आपको हदीस कुदसी बताएंगे कि हदीस कुदसी क्या, और हदीस कुदसी और कुरान करीम का और हदीस नबवी का फ़र्क भी एक जगह पे आकर हम वाज़े करेंगे। हदीस कुदसी को कुदसी क्यों कहते हैं? इसलिए कि कुदसी का मतलब होता है मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम और मुकर्रम चीज़, चूँकि ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़रामीन होते हैं जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिवायत करते हैं, इसलिए इसको हदीस कुदसी कहते हैं। तो यही उसकी तारीफ़ भी करते हैं हदीस कुदसी की, हुआ मैं यरवीह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर रब्बिही, वो रिवायत जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब से रिवायत करें। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाएं, क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये फरमाते हैं, अल्लाह ताला ये फरमाते हैं। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरीके से फरमाएं तो वो हदीस कुदसी होती है। तो इसकी तकरीम और इसकी ताज़ीम के सबब से इसको हदीस रब्बानी और हदीस इलाही भी कहा जाता है, हदीस कुदसी को। तो हदीस कुदसी फिर वो हुई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह ताला से रिवायत करें, वो हदीस कुदसी है। अब अहादीस कुदसिया के हवाले से मैं अर्ज़ करना चाहूँगा कि इसके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रिवायत है उसमें ये अल्फाज भी इस्तेमाल होते हैं, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ीमा यरवीही अन रब्बिही, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो उन्होंने अपने रब से रिवायत की है, या क़ाल अल्लाहु ताला फ़ीमा रवाहु अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो उन्होंने अल्लाह ताला से रिवायत की है। तो सहाबा किराम भी ज़ाहिर है उसको रिवायत करते हैं, जिसकी मिसालें आगे आ रही हैं मैं वो आपको बताऊंगा। सबसे पहले आप ये समझें कि हदीस कुदसी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है जिसके रावी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अब हदीस कुदसियाँ कितनी हो सकती हैं? तकरीबन आइमा मुहद्दिसीन कराम ये फरमाते हैं कि तकरीबन 200 के करीब अहादीस कुदसियाँ हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से रिवायत की हैं। अब चूँकि जब तक हम हदीस कुदसी, कुरान करीम और हदीस नबवी का जो फ़र्क है वो नहीं समझेंगे तो हमें बिल्कुल हदीस कुदसी का मफ़हूम वाज़ेह नहीं हो सकता। तो हदीस कुदसी और कुरान करीम का फ़र्क पहले समझते हैं कि हदीस कुदसी क्या है और कुरान करीम क्या है। कुरान करीम लफ्ज़न और मानन ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नाज़िल फरमाया है। जो अल्फाज बल हुवा कुरान मजीद फ़ी लौह महफूज, जो अल्फाज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ हैं वही सेम अल्फाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदा फरमाए, वही उसका माना है, ये कुरान करीम है। और हदीस कुदसी क्या है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर वही फरमाते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी भी ज़रिए से बताते हैं, माना अल्लाह ताला की तरफ से होता है और उसके अल्फाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से होते हैं। ये बात ये नहीं है कि बिल्कुल सारे अल्फाज, बल्कि आप यूँ भी कह सकते हैं कि उसमें से कुछ अल्फाज अल्लाह ताला की तरफ से भी हो सकते हैं और कुछ अल्फाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से भी हो सकते हैं, और ऐसा भी हो सकता है कि सारे अल्फाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हों। तो उमूमी मफ़हूम समझने के लिए कि लफ्ज़ और मानी जिसकी अल्लाह ताला की तरफ से हों वो कुरान करीम है, और जिसके मानी अल्लाह ताला की तरफ से हों और जो अल्फाज हैं वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हों, उसको हदीस कुदसी कहा जाता है। दूसरा फ़र्क, कुरान करीम मुतवातिर है, यानी तवातुर के साथ कुरान पाक साबित है, और दूसरा कतई सबूत है, जबकि हदीस कुदसी में ऐसा नहीं है। हदीस कुदसी खबरें वाहिद भी हैं, हदीस कुदसी हदीस गरीब भी हैं। तो इसका मतलब यह है कि कुरान करीम मुकम्मल अलहम्द से लेकर वन्नास तक ये तवातुर के साथ है, और हदीस कुदसी जो है ये तवातुर के साथ नहीं है। और दूसरा, हदीस कुदसी और खबर वाहिद हो तो ज़न्नी सबूत होगी, और जो कुरान पाक है वो कतई सबूत है। तो ये फ़र्क है कुरान करीम और हदीस कुदसी में। दूसरा, जो कुरान करीम की तिलावत की जाती है वो इबादत के तौर पर की जाती है, और इबादत के अंदर बाकायदा तौर पर जिस तरह नमाज के अंदर कुरान पाक की तिलावत की जाती है, तो हदीस कुदसी की नमाज के अंदर तिलावत नहीं हो सकती। तो इस एतबार से हमें मालूम होता है कि वो कुरान करीम है और ये हदीस कुदसी है। अब हदीस कुदसी और हदीस नबवी का फ़र्क क्या है? हदीस कुदसी और हदीस नबवी का ये फ़र्क है कि हदीस कुदसी वो है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला का जिक्र करें और अल्लाह ताला से रिवायत करें कि अल्लाह ताला ये फरमाते हैं, ये हदीस कुदसी है। और जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ये फरमाएं, ये ना फरमाएं कि अल्लाह ने फरमाया, खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस तरह इन्नमल आमालु बिन्नियात,
تو خود حضور علیہ السلام کا فرمان تو حدیث نبوی ہوگی، اور جو اللہ کی طرف نسبت ہوگی وہ حدیث قدسی ہوگی۔ اب حدیث قدسی کی مثالیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ حدیث قدسی کس طرح ہوتی ہے۔ ان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اللہ تعالی یوزین ابن آدم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ابن آدم مجھے تکلیف دیتا ہے، یسب الدہر کہ زمانے کو گالی دیتا ہے، وَأَنَا الدَّهْرُ اور زمانہ تو میں ہوں۔ اب اس میں حضرت ابو ہریرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کر رہے ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یوزین ابن آدم کہ ابن آدم مجھے اذیت دیتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو الفاظ ہیں یہ حدیث قدسی ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی طرف نسبت کرتے ہیں۔ دوسری حدیث کی مثال ان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرماتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عاد مریضا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مریض کے پاس گئے اس کی عیادت کے لیے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اس کی عیادت کی تو فرمایا ابشر، خوشخبری سنا دو اس شخص کو، فَإِنَّ اللَّهَ تَبَارَكَ وَتَعَالَى يَقُولُ کہ اللہ رب العزت یہ فرماتے ہیں ہِيَ نَارِي أُسَلِّطُهَا عَلَى عَبْدِ الْمُؤْمِنِ فِي الدُّنْيَا، فرماتے ہیں کہ یہ جو بخار ہے اس بندے کو، یہ میری طرف سے ایک آگ ہے جو اس دنیا میں اپنے بندے پر مسلط کرتا ہوں، لِتَكُونَ حَظَّهُ مِنَ النَّارِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ تاکہ میں قیامت والے دن اس سے محفوظ رکھ سکوں۔ یہ حدیث قدسی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کو امام احمد بن حنبل اور امام ابن ماجہ اور بہقی نے اس کو روایت کی، اور جو پہلی میں نے حدیث بیان کی اس کو امام بخاری اور امام مسلم رحمہ اللہ اور امام احمد بن حنبل نے اس کو بیان کیا ہے، روایت کیا ہے۔ تیسری حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قال اللہ تعالی اذا احب عبدی لقائی احببتو لقاءہ واذا کرہ لقائی کرہتو لقاءہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرا جو بندہ مجھ سے ملنا پسند کرے میں اس سے ملنا پسند کرتا ہوں، اور جو مجھ سے ملنا ناپسند کرے میں اس سے ملنا پسند نہیں کرتا۔ اس کو امام مالک نے روایت کیا، امام بخاری نے، امام نسائی نے اس کو روایت کیا ہے۔ یہ حدیث قدسی ہے۔ اب حدیث قدسی کا حکم کیا ہوتا ہے کہ اگر حدیث قدسی آ جاتی ہے تو اس پر عمل پیرائی کے معاملے میں یا اس حدیث کا حکم کیا ہو سکتا ہے؟ تو اس حوالے سے بات ذہن میں رکھیں، حدیث کی جو سندی حیثیت ہے، استنادی حیثیت، اور اس کا مطلب اس کو دیکھیں گے کہ اس کی حیثیت کیا ہے، متواتر ہے یا اس کی کیا حیثیت ہے، مشہور ہے، عزیز ہے، غریب ہے، صحیح ہے، ضعیف ہے، کس حیثیت کی ہے۔ جو حیثیت ہوگا اس کی استنادی متنی حیثیت ہوگی، اس کے مطابق ہی اس حدیث کی بھی حیثیت ہوگی جو حدیث قدسی ہوگی۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جی حدیث قدسی کیا کسی نے جمع بھی کی ہیں؟ کیا ائمہ کرام نے احادیث قدسیہ کسی ایک جگہ پر اکٹھی بھی کی ہیں؟ تو ہاں، بہت زیادہ محدثین کرام، بہت زیادہ ائمہ نے کتابیں اکٹھی کی ہیں، جس طرح الاتحافات السنیہ فی الاحادیث القدسیہ، یہ شیخ مناوی رحمہ اللہ کی کتاب ہے۔ اسی طرح الاتحاف السنیہ فی الاحادیث القدسیہ علامہ مدنی رحمہ اللہ کی کتاب ہے۔ اس کے علاوہ الاحادیث القدسیہ ابن بلبان کی کتاب ہے، الجامع فی الاحادیث القدسیہ عبد السلام کی کتاب ہے، اور الاحادیث القدسیہ الاربعینیہ یعنی 40 احادیث قدسیہ، یہ امام علامہ ملا علی قاری حنفی رحمہ اللہ کی کتاب ہے۔ اسی طرح کتاب الصحیح المسند من الاحادیث القدسیہ، یہ مصطفیٰ عدوی رحمہ اللہ کی کتاب ہے۔ اور بھی بہت زیادہ محدثین کرام نے احادیث قدسیہ پر یہ کتابیں لکھی ہیں۔ اگر آپ احادیث قدسیہ کسی ایک جگہ پر جا کر پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ان ائمہ کرام کی کتاب پڑھ لیں، آپ کو احادیث قدسیہ پتہ چل جائے گا کہ کون کون سی ایسی روایات ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے کی ہیں۔ اس سے الحمدللہ رب العالمین آج ہم نے حدیث قدسی کو سمجھا، اور حدیث قدسی اور قرآن کریم اور حدیث نبوی کا فرق سمجھا۔ اللہ رب العزت ہمیں فہم حدیث کی توفیق عطا فرمائے، اور یہی یقیناً آج کے اس دور میں یہ احیاء حدیث ہے۔ اللہ تعالی ہماری اس کاوش کو قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی حبیبی سیدنا محمد و آلہ۔